बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर इमरान खान स्मार्ट जंगल की तकरीब से खिताब कर रहे हैं। ये जंगल चाइना की मदद से शकुरा में तमीर किया गया है। आइए मुलाक़ा फरमाते हैं। इमरान खान वज़ीर आज़म तकरीब से खिताब करने वाले हैं, मुलाक़ा फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब चीफ मिनिस्टर साहब, आपको, आपकी टीम को, आपकी सारी एडमिनिस्ट्रेशन को, और मैं ख़ास तौर पे इमरान अमीन आपको आज मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि ये हमारा एक पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट, हम उस रास्ते के ऊपर निकले हुए हैं। वो हम काम करने जा रहे हैं जो कि इंशाअल्लाह बाकी भी हमारा मुल्क में सियासतदान भी देखेंगे, एडमिनिस्ट्रेटर्स भी देखेंगे कि ये मुमकिन है कि आप एक नया शहर भी बना सकते हैं, मॉडर्न शहर भी बना सकते हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि अपनी इन्वायरमेंट, अपनी माहौलियात, अपने आने वाली नस्लों के लिए जो शजरकारी का आज आगाज किया है, आप उनको ये बता सकते हैं कि अगर हमने अपनी नस्लों के लिए एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ना है तो बहुत ज़रूरी है कि हम सारी कौम मिलके ये अपने से और अल्लाह के सामने हम ये अहद कर लें कि हमने अपने मुल्क को हरा करना है। जो अल्लाह ने इतनी ज़्यादा नेमतें बख्शी हैं पाकिस्तान को, हमने उसका शुक्र अदा करना है, उन नेमतों का ध्यान रख के। मैं जब इस मुल्क में पहली जनरेशन बड़ा हुआ हूं तो मैंने अपनी आंखों के सामने पाकिस्तान में जंगलात को तबाह होते देखा। वाइल्ड लाइफ, हर किस्म, पाकिस्तान में हर किस्म का जानवर था। आहिस्ता आहिस्ता हमारी जैसे जैसे जंगलात गए, हमारे जानवर भी कम हो गए। और फिर ये हमने, क्योंकि मैं लाहौर में बड़ा हुआ, तो लाहौर की माहौलियात की तबाही देखी। लाहौर का मीठा पानी था, सब नलके से पानी पीते थे। देखते देखते वो पानी तबाह हुआ, फिर माहौलियात तबाह हुई। लाहौर में तो ये इस तरह की पोल्यूशन कभी थी नहीं। लाहौर तो सिटी ऑफ गार्डन समझा जाता था। तो आहिस्ता आहिस्ता ये हालात देखे कि हमें ये खौफ आता है सुन के कि हमारे बच्चे और हमारे बूढ़े जो लाहौर में बड़ा हो रहे हैं, जो पोल्यूशन की सतह है, जो लेवल्स है, वो इतने ऊपर चले गए हैं कि बच्चों की भी जानें खतरे में है और बूढ़ों की भी। हर किस्म की बीमारी है जो जिस लेवल की पोल्यूशन पहुंच गई है लाहौर में। और फिर जो पानी है वो नीचे जा रहा है, और वो पानी पीने के अलावा तो छोड़ो, जो हम इस रावी के अंदर सीवरेज, सारी लाहौर की सीवरेज जा रही है, और वो सीवरेज ये याद रखें कि वो नीचे तक जाती है, सिंध तक। सारे लोगों को ये जब रावी जाता है दरिया सिंध में, तो ये सारी सीवरेज नीचे तक जा रही है। और फिर वो जो पानी, ग्राउंड वाटर जो कंटेमिनेट हो रहा है क्योंकि हम सीवरेज को ट्रीट नहीं कर रहे। तो ये जो प्रोजेक्ट है रावी का, ये सिर्फ लाहौर के मुस्तकबिल के लिए नहीं है, ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। और ये हमें पहले दिन से पता था कि ये मुश्किल है। अगर मुश्किल ना होता तो जनरल मुशर्रफ के दौर में बन जाता। प्लान तो तब हुआ था ये। फिर उसके बाद PMLN, पंजाब स्पीड शहबाज शरीफ, उसने बना लेना था, लेकिन वो नहीं बना सका। लेकिन अब ये जो गवर्नमेंट आई है आपकी, उस्मान बाजार,
یہ اس لیے بنائی گئی کیونکہ اتنے بڑے پروجیکٹ صرف تب کامیاب ہوتے ہیں جب ایک انسان ارادہ کر لیتا ہے کہ ہم کشتیاں جلا کے جائیں گے یہاں، یعنی واپسی کوئی نہیں ہے، جو بھی ہو جائے ہم یہ پروجیکٹ کو پورا کریں گے۔ اور مجھے پتا یہ 1 سال کے اندر ہمیں کتنے مسئلے آئے ہیں، اس میں ہر قسم کے چیلنجز آئے ہیں، اور لوگوں نے سٹے آرڈر لے لیے، ڈیلے کیا پروجیکٹ کو، لیکن انشاءاللہ جو ہمارا عزم تھا اس کی وجہ سے آج ہم ادھر ہیں کہ انشاءاللہ اب ہم تقریباً ساری رکاوٹیں دور کر بیٹھے ہیں، اور بھی آئیں گی سامنے، لیکن جو مشکلات تھی شروع میں، اصل میں پروجیکٹ کا جو شروع کرنا ہے وہ سب سے مشکل ہوتا ہے۔ اصل میں پروجیکٹ فیل شروع میں ہوتے ہیں، ایک دفعہ پروجیکٹ، اتنے بڑے پروجیکٹ کا جب مومنٹم بن جاتا ہے پھر اس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ تو آج جو مجھے خوشی ہوئی کہ ایک نئی چیز اب آئی ہے، ایک تو ہم نے اسمارٹ لاک ڈاؤن لگائے تھے، وہ ساری دنیا بڑی حیران تھی کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کیا ہوتا ہے، مذاق بھی اڑا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جو کورونا کو پاکستان نے جس طرح ڈیل کیا، دنیا میں مثال دی جاتی ہے پاکستان کی، ٹاپ 3 ملک ہیں، اسمارٹ لاک ڈاؤن کا استعمال کیا۔ اب یہ اسمارٹ فارسٹ بن رہا ہے، تو اسمارٹ فارسٹ کا مجھے آج بڑی خوشی ہوئی یہ بریفنگ لے کے اسمارٹ فارسٹ پہ، کہ اب ہم نے ہواوے کے ساتھ ٹیکنالوجی کا استعمال کیا، اور ٹیکنالوجی کا کس طرح استعمال کہ ہم تقریباً ہر پودے کا اس کی گروتھ دیکھ سکیں گے۔ یہ ہے ٹیکنالوجی، یہ جو دنیا آگے بڑھ رہی ہے، اس کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے یہ کہ ہم اب یہ دیکھ سکیں گے پودا کس ریٹ پہ بڑھ رہا ہے۔ جو سب سے مجھے خوشی یہ ہے کہ یہ جو مشینیں درخت کاٹنے کی، جو یہ 100 مشینز ہوتی ہیں، وہ اب یہ جو نئی ٹیکنالوجی ہے ایک دم سینسر سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں پودا، یہ درخت کاٹا جا رہا ہے، اور پھر درخت کی پوری اوپر سے پتہ چل جائے گا کہ کوئی پرابلم تو نہیں ہے، کوئی درخت اگ نہیں رہے، یا تو ایکٹ کریں گے پہلے۔ یہ بڑی ماشاءاللہ سائنس کا یہ بہت پازیٹیو فائدہ ہے، اور انشاءاللہ یہ جو اسمارٹ فارسٹ ہے یہ پھر ہم سارے پاکستان میں اس کی مثال دیں گے۔ ہمارے بڑی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بڑے ہمارے درختوں کی تباہی کی گئی۔ آپ یہ سوچیں کہ 2013 تک سارے پاکستان کی تاریخ میں صرف 64 کروڑ درخت اگائے گئے ہیں، اور صرف پختونخوا میں ہم نے 2013 سے لے کے 2018 تک 1 ارب درخت اگائے۔ 5 سالوں میں 1 ارب درخت اگائے۔ ہماری ساری تاریخ میں 60 سالوں میں 64 کروڑ درخت اگائے گئے، اور انشاءاللہ جو اب ہم ٹارگٹ، جس میں یہ بھی شامل ہے، 10 ارب درخت ہم نے لگانے ہیں۔ یہ سمجھ جائیں کہ 10 ارب درخت کا جو ٹارگٹ ہے ہمارا، جب ہم پہنچیں گے پاکستان بدل جائے گا، موسم بھی بدل جائے گا۔ جب آپ درخت اگاتے ہیں اس سے موسم کے اوپر بھی امپیکٹ پڑتا ہے، درخت کاٹتے ہیں اس کا موسم پہ امپیکٹ پڑتا ہے۔ ہماری 3 بہت بڑے مسئلے ہیں۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے پانی کا، یہ ہمارا یعنی دنیا میں پانی کا مسئلہ آنے والا ہے، اس کے لیے درخت اگانے بہت ضروری ہیں، کیونکہ جو گلوبل وارمنگ ہے وہ پاکستان کو زیادہ امپیکٹ کر رہی ہے۔ ہم دنیا میں ان 10 ملکوں میں سے ہیں جو سب سے زیادہ متاثر ہو گئے گلوبل وارمنگ سے۔ ہمارے دریاؤں کے اندر پانی کم ہوتا جائے گا، کیونکہ ہمارے جو گلیشیئرز ہیں وہ تیزی سے میلٹ ہو رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ جو ہماری ٹارگٹ ہے 10 ارب درخت کا، پہلے تو اس کو امپیکٹ کرے گا۔ پھر شہروں میں پولوشن ہے، جو میں نے شروع میں آپ کو کہا۔ پھر یہ جو ہم ان ٹریٹڈ پانی، سیوریج کا پانی اپنے دریاؤں میں ڈال رہے ہیں، اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے، گراؤنڈ واٹر پہ امپیکٹ ہے، اس سے لوگوں کی صحتوں پہ فرق پڑے گا۔ تو یہ جو پروجیکٹ ہے لاہور کا، یہ ساری چیزیں ایڈریس کرتا ہے۔ سب سے پہلے یہ ایک پہلی دفعہ پلان کر کے یہاں 1 کروڑ درخت لگائے جائیں گے۔ 1 کروڑ درخت، آپ سوچیں کہ پورا جنگل بن جائے گا۔ اس سے پھر لاہور کے شہریوں کے لیے، کوئی ٹورزم کے لیے، یعنی جانے کے لیے، بچوں کے ساتھ لوگ باہر نکلنا چاہتے ہیں چھٹی کے دن، کوئی جگہ نہیں ہے لاہور میں، تو یہ انشاءاللہ ایک بہت بڑا
टूरिज्म के लिए भी लाहौर से लोग आएंगे इधर, तो ये पूरा एक जंगल भी बन जाएगा और बड़ी प्लान किस्म का जंगल होगा टूरिज्म के लिए। फिर 3 बैराजेस बनेंगे रावी के ऊपर, पानी को रोकेंगे। जब पानी को रोकेंगे तो लाहौर का जो ग्राउंड वाटर नीचे जा रहा है वो फिर ऊपर आना शुरू हो जाएगा, और फिर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स लगेंगे जो कि लाहौर का सूरज का पानी ट्रीट करके दरिया में डालेंगे, ताकि नीचे तक हम लोगों की सेहतों को खतरे में ना डालें। तो ये एक पहली दफा एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान बन गया है। और फिर जो एक और भी चीज कि इससे जो नौकरियां मिलेंगी लोगों को, 10 लाख नौकरियां इससे मिलेंगी। और फिर हमने जो एस्टिमेट किया कि $40 अरब इकोनॉमी में आएगा इसकी वजह से, ये शहर बनने की वजह से। $40 अरब का मतलब कि तकरीबन जितना पाकिस्तान का सालाना बजट है 22 करोड़ लोगों का, वो जनरेट करेगा ये शहर। तो इंशाअल्लाह इसका सारा इंपैक्ट पड़ेगा रोजगार के ऊपर, इसका इंपैक्ट पड़ेगा हमारी इंडस्ट्री पे। कंस्ट्रक्शन जब शुरू होगी तो 30 और इंडस्ट्रियां चलनी शुरू हो जाएंगी, और इससे फिर हमारी इकोनॉमी बढ़ेगी, हमारा रेवेन्यू कलेक्शन बढ़ेगा, जो कि हमने इतने कर्जे देने हैं। तो ये बड़ी चीजें पाकिस्तान के मसले ये प्रोजेक्ट एड्रेस करेगा। मैं फिर से आखिर में कहूंगा चीफ मिनिस्टर साहब कि आपको मुश्किलों का सामना पड़ेगा, आपकी टीम, सारी आपकी एडमिनिस्ट्रेशन, सबको तैयार होना चाहिए मुश्किलों के लिए। सबको हर तरह की जो भी रुकावट हो उसको हटाने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए और अज़म करना चाहिए कि कोई चीज इस प्रोजेक्ट को अब हम रोकने नहीं देंगे। शुक्रिया।